बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि नेप्रा ने बिजली के बिलों में ओवर बिलिंग पर 3 साल कैद की सजा का बिल मंजूर कर लिया है। नेप्रा एक्ट में तरमीम से ओवर बिलिंग के मुर्तकब अफसरान को पकड़ा जा सकेगा। आइंदा FIA की बजाय नेप्रा ओवर बिलिंग पर कार्रवाई करेगी, जबकि FIA की हरेसमेंट से बचने के लिए रूल्स में भी तरमीम की गई है। FIA लेस्को में 93 करोड़ यूनिट्स की ओवर बिलिंग की निशानदही कर चुकी है। FIA की निशानदही पर नेप्रा एक्ट तरमीम के तहत कार्रवाई की जा सकेगी और इस हवाले से वफाकी वजीर सरदार ओवैस लगारी ने कहा है कि नेप्रा एक्ट में तरमीम का वादा पूरा कर दिया है। उन्होंने ये भी कहा है कि FIA निशानदही करे, गिरफ्तारी का इख्तियार नहीं होगा। तो नेप्रा ने बिजली के बिल्स में ओवर बिलिंग पर 3 साल कैद की सजा का बिल मंजूर कर लिया है। नेप्रा एक्ट में तरमीम से ओवर बिलिंग के मुर्तकिब अफसर को पकड़ा जा सकेगा और आइंदा FIA की बजाय नेप्रा ओवर बिलिंग पर कार्रवाई करेगी। FIA की हरेसमेंट से बचने के लिए रूल्स में तरमीम की गई हैं। FIA लेस्को में 93 करोड़ यूनिट्स की ओवर बिलिंग की निशानदही कर चुकी है। FIA की निशानदही पर नेप्रा एक्ट में तरमीम के तहत कार्रवाई की जा सकेगी। वफाकी वजीर सरदार ओवैस लगारी ने इस हवाले से गुफ्तगू में कहा कि नेप्रा एक्ट में तरमीम का वादा पूरा कर दिया है। वफाकी वजीर ने यह भी कहा कि FIA निशानदही करेगी और गिरफ्तारी का इख्तियार नहीं होगा। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, अफसीना मेडिकल कॉलेज पर इंक्वायरी कमेटी का मामला। सूबाई वजीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक ने इंक्वायरी कमेटी मजीद वसी कर दी। UHS की हेड ऑफ माइक्रो बायोलॉजी प्रोफेसर सिद्रा सलीम को कमेटी में शामिल कर दिया गया। कमेटी 4 से बढ़ाकर 5 मेंबर्स पर मुश्तमिल कर दी गई है। कमेटी के सरबराह हेड ऑफ फोरेंसिक UHS डॉक्टर अल्लाह रखा है। कमेटी को मंगल तक अपनी रिपोर्ट जमा करवाने की हदायत। UHS को तमाम प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के लिए वाज़ेह पॉलिसी बनाने का भी मशवरा दिया गया है। अफसीना मेडिकल कॉलेज पर इंक्वायरी कमेटी का मामला। सूबाई वजीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक ने इंक्वायरी कमेटी मजीद वसी कर दी। UHS की हेड ऑफ माइक्रो बायोलॉजी प्रोफेसर सिद्रा सलीम को कमेटी में शामिल कर लिया। कमेटी 4 से बढ़ाकर 5 मेंबर्स पर मुश्तमिल कर दी गई है। कमेटी के सरबराह हेड ऑफ फोरेंसिक UHS डॉक्टर अल्लाह रखा है। कमेटी को मंगल तक अपनी रिपोर्ट जमा करवाने की हदायत भी की गई है। UHS को तमाम प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के लिए वाज़ेह पॉलिसी बनाने का भी मशवरा दिया गया है। आपको आगाह कर रहे हैं, अफसीना मेडिकल कॉलेज पर इंक्वायरी कमेटी के मामले के हवाले से सूबाई वजीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक ने इंक्वायरी कमेटी को मजीद वसी कर दिया है और UHS की हेड ऑफ माइक्रो बायोलॉजी प्रोफेसर सिद्रा सलीम को इस कमेटी में शामिल कर लिया गया है। अब कमेटी 4 से बढ़ाकर 5 मेंबर्स पर मुश्तमिल कर दी गई है और कमेटी के सरबराह हेड ऑफ फोरेंसिक UHS डॉक्टर अल्लाह रखा हैं। कमेटी को मंगल तक अपनी रिपोर्ट जमा करवाने की भी हिदायत जारी कर दी गई है और अलावा UHS को तमाम प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के लिए वाज़ेह पॉलिसी बनाने का भी मशवरा दे दिया गया है। अजमत अवान हमारे साथ हैं। अजमत, आगाह कीजिए इस हवाले से। जी बिल्कुल, अफसीना मेडिकल कॉलेज के ऊपर जो है वो सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक की जानिब से जो इंक्वायरी कमेटी है उसमें जो है वो तस्दीक कर दी गई है, जबकि UHS की जो माइक्रोबायोलॉजिस्ट प्रोफेसर सिद्रा अब उनको शामिल कर लिया गया है। जो अब इंक्वायरी कमेटी है वो 4 से बढ़ाकर जो है 5 रुकनी कमेटी कर दी गई है। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक के मुताबिक ये जो कमेटी है ये मुकम्मल मंगल तक मुकम्मल जो अपनी सिफारिशात हैं वो पेश। नाज़रीन को बताते चलें कि कुछ रोज़ कबल जो अफसीना में एक मेडिकल की तलबा थी जिसकी मौत के ऊपर बेदिया रोड पर मेडिकल के स्टूडेंट से भारी तादाद में बाहर आए थे, उनकी जानिब से कहा गया था कि जो मेडिकल की तलबा है उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, जिसकी बिना पर उसने मेडिकल लीव जो है वो अप्रूव करवाई थी, जिस पर प्रिंसिपल ने मेडिकल लीव देने से इनकार कर दिया था, जिसकी बिना पर उस लड़की की डेथ हो गई थी। साथ साथ मुजाहिदीन की जानिब से कहा गया था कि जो अफसीना मेडिकल कॉलेज है वो गैर कानूनी तौर पर सालाना जुर्माना लेता है, जिससे एक साल में लाखों जो जुर्माने बच्चे नहीं देते तो उनको सालाना जो यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज की जो इम्तिहानात की जो स्लिप होती थी वो जारी नहीं की जाती थी, जिससे हमारा कीमती जो साल है वो ज़ाया हो जाता था। तो इस तरह की साइकोलॉजिकल प्रेशर हम पर बहुत ज़्यादा थी। अब सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक ने इस बेदिया रोड पर प्रोटेस्ट की बिना पर ये 5 रुकनी कमेटी जो है वो तश्कील दी गई है और ये जो 5 रुकनी कमेटी है ये तमाम तक जो अपनी सिफारिशात है जिसमें सबसे ठीक है। अजमत अवान, आपका बहुत शुक्रिया। गंदम की खरीदारी और किसानों के मुतालबात का मामला। जमात इस्लामी लाहौर का चेयरिंग क्रॉस पर एहतजाजी कैंप इख्तिताम पजीर। जमात इस्लामी का एहतजाज कैंप कल दोपहर 3 बजे दोबारा लगाया जाएगा। गंदम की खरीदारी और किसानों के मुतालबात की मंजूरी के लिए धरना दिया जाएगा। तो गंदम की खरीदारी और किसानों के मुतालबात का ये मामला है। अमीर जमात इस्लामी लाहौर ज़ियाउद्दीन अंसारी की क़यादत में एहतजाजी धरना दिया गया था जो कि अब इख्तिताम को पहुँच गया है। मज़ीद जानते हैं इस बारे में हसनैन ओलख से। हसनैन, अपडेट कीजिएगा इस बारे में। जी बिल्कुल, जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज़ नईमुर रहमान की कॉल के ऊपर जमात इस्लामी लाहौर
کہ جو امیر ہیں ضیاءالدین انصاری ایڈوکیٹ، ان کی قیادت میں یہ جو احتجاجی کیمپ ہے آج اس کا دوسرا روز تھا۔ یہ جو احتجاجی کیمپ ہے یہ 3 بجے دوپہر کو شروع ہوتا ہے، جبکہ بعد از نماز مغرب اس کو اختتام پذیر کر دیا جاتا ہے، جو کہ کسانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے لگایا گیا ہے۔ اور اس کے مطالبات میں شامل ہے کہ کسانوں سے فوری طور پر جو گندم ہے اس کی خریداری کی جائے اور جو گندم سکینڈل مافیا ہے ان کو بے نقاب کیا جائے۔ آج اس کا دوسرا روز تھا۔ ضیاءالدین انصاری نے یہاں پر آ کر خطاب کیا اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جو کسان ہیں، ہم ایک زرعی ملک ہیں اور ہماری جو زراعت ہے اس کا بڑا حصہ جو ہے وہ ہماری معیشت کا وہیں سے آتا ہے، اور ہمارے جو کسان جنہوں نے محنت کی ہوتی ہے اور اپنی گندم انہوں نے اگائی ہے، کہ اس دفعہ جو گندم ہے کسانوں نے جو ٹارگٹ دیا گیا تھا اس سے بھی زیادہ انہوں نے اس دفعہ اس کی کاشت کی تھی۔ اب جب کہ کسانوں سے ان کی جو فصل ہے وہ خریدی نہیں جا رہی تو وہ اذیت کا شکار ہیں، بجائے اس کے کہ حکومت جو ہے اچھی پالیسیاں بنائے، کسانوں سے اچھی قیمت کے اوپر گندم خرید کرے، جبکہ صورتحال اس کے برعکس ہے اور کسانوں سے گندم خریدی نہیں جا رہی۔ الٹا جو کسان ہیں ان کی گرفتاریاں دیکھنے میں آئی اور ان کے اوپر تشدد اور یہ واقعات جو ہیں ان کے خلاف جو ہیں ان کے مقدمات بنائے جا رہے ہیں، اس سب کی مذمت کی ہے یہاں پر جماعت اسلامی لاہور ضیاءالدین انصاری کی جانب سے، اور ان کی جانب سے 4 دن کا امیر جماعت اسلامی کی جانب سے ٹارگٹ الٹیمیٹم دیا گیا تھا گورنمنٹ کو، کہ 4 دن کا الٹیمیٹم ہے امیر جماعت اسلامی پاکستان کی جانب سے گورنمنٹ کو دیا گیا تھا کہ ان 4 دنوں میں جو گندم کی خریداری ہے وہ فی الفور کی جانی چاہیے، چونکہ جو کسان ہے وہ مشکلات کا شکار ہے، اذیت میں ہے، اور جب فصل پک کر گھر آ جاتی ہے اور اس کو گیون داموں کے اوپر نہ لیا جائے تو کسان کے لیے پریشانی ہوتی ہے۔ کسان کو باردانہ بھی نہیں ملا اس دفعہ اس طرح سے جس طرح سے ان کو باردانہ دیا جانا چاہیے۔ ٹھیک ہے حسنین اولخ، آپ کا بہت شکریہ۔ علاقائی مسائل کی بات کریں گے۔ خواجہ فرید روڈ پر سیوریج نظام اور ٹوٹی سڑک سے نظام زندگی بری طرح متاثر ہو کر رہ گیا ہے۔ مکینوں کی انتظامیہ کو شکایات کے باوجود مسئلہ حل نہیں ہو سکا۔ خواجہ فرید روڈ پر سیوریج نظام اور ٹوٹی سڑک کی وجہ سے نظام زندگی پوری طرح سے متاثر ہو کر رہ گیا ہے، جبکہ اہل علاقہ اور دکانداروں کا کہنا تھا کہ ٹوٹی سڑک اور سیوریج نظام سے شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ انتظامیہ کو بارہا شکایات کے باوجود ہماری شکایت پر کوئی کان نہیں دھرتا۔ تاجر برادری نے کہا کہ ٹوٹی سڑک کی وجہ سے کاروبار تباہ ہو رہا ہے۔ تاجر برادری نے مطالبہ کیا ہے کہ مسئلے کو فوری طور پر حل کروایا جائے۔ نہیں بنیا، ایتھے پانی جمع ہو جاتا ہے، گٹر دا پانی وہ کٹھا ہو جاتا ہے۔ بند روڈ تو تھوڑا جہا پیچھے ادھر بھی اس طرح ٹوٹا خراب ہے، اتنے بھی پانی کٹھا ہو جاتا ہے۔ گٹر دا پانی بھی اتوں نمازی لنگتے، بچے لنگتے ہیں سکول والے، تو بڑی پریشانی ہوتی ہے۔ یہ مکمل تیار ہو۔ چھٹی کے روز جیلانی پارک آنے والے شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ پی ایچ اے انتظامیہ شہریوں کو سہولیات فراہم کرنے میں ناکام۔ پارک کینٹین میں پانی سمیت دیگر اشیاء عام مارکیٹ سے زائد نرخوں میں فروخت ہونے پر شہریوں کے شکوے۔ پی ایچ اے ہیڈ کوارٹر سے ملحقہ جیلانی پارک میں بنیادی سہولیات کا فقدان ہونے کے باعث چھٹی کے روز سیر و تفریح کی غرض سے آئے شہری خوار ہو کر رہ گئے۔ اہل خانہ سمیت آئے شہریوں کو پینے والے پانی کے حصول میں مشکلات کا سامنا درپیش ہے۔ جیلانی پارک میں بیٹھنے کے لیے بینچز کی بھی قلت ہے۔ پارک کینٹین میں پانی سمیت دیگر اشیاء کی زائد قیمت پر فروخت جاری ہے، جبکہ سہولیات کی عدم فراہمی پر شہری برس پڑے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ جیلانی پارک سیر و تفریح کے لیے آئے لیکن ایسا لگ رہا ہے جیسے صحرا میں آ گئے ہیں۔ کینٹین والے عام مارکیٹ سے 30 روپے تک زائد وصول کر رہے ہیں۔ پی ایچ اے حکام جیلانی پارک میں آنے والوں کو درپیش مشکلات کا نوٹس لیں۔ اور وہاں پہ کنٹین ہے ایک، وہ بہت مہنگا سامان دے رہی ہے، وہ دور بھی بہت ہے، ٹھیک ہے، اور ہماری فیملی بھی بہت تنگ ہے، بیٹھنے کی کوئی بھی جگہ نہیں ہے، دھوپ شدید گرمی ہے یہاں پہ۔ یہ تو ایسا ہے کہ صحرا میں آ گئے ہیں ہم، کوئی بھی یہاں پہ سہولت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تو اپیل ہی ہے ہماری کہ یہاں پہ ہمارے لیے کوئی انتظام کرے۔ وفاقی وزیر اطلاعات اور نشریات عطا اللہ تارڑ نے N127 میں کلی کچہری لگائی اور علاقے کے لوگوں کے مسائل سنے۔ وفاقی وزیر اطلاعات اور نشریات عطا اللہ تارڑ نے کارکنان کے مسائل کے حل کے لیے فوری اقدامات کرنے کی بھی ہدایت کی۔ ایم این اے رانا مبشر اقبال، ایم پی اے میاں عمران جاوید، بی بی وڈیری نے وفاقی وزیر سے افضل حسین تارڑ کے انتقال پر اظہار افسوس کیا اور فاتحہ خوانی کی۔ ٹاؤن شپ میں گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات نے کہا کہ الیکشن میں وعدہ کیا تھا کہ منتخب ہو کر بھی حلقے کی عوام کے درمیان رہوں گا۔ میرا حلقہ میرا گھر ہے اور کارکنان خاندان کے فرد کی طرح ہیں۔ آج بھی نہ صرف حلقے میں موجود ہوں بلکہ کارکنان کے مسائل کو
तरजीही बुनियादों पर हल करवा रहा हूँ। अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि बेहतरीन अंदाज में आवाम की खिदमत कर रहे हैं। कारकुनान N127 ने कहा कि अताउल्लाह तारड़ वफाकी वजीर बनने के बावजूद हमारे मसाइल को हल कर रहे हैं। सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर और रुकन कौमी असम्बली मलिक सैफुल मलूक खोखर और रुकन असम्बली मलिक शहबाज अली खोखर ने खुली कचहरी लगाई। मलिक सैफुल मलूक खोखर और मलिक शहबाज अली खोखर ने साइलिन के मसाइल सुने और मौका पर हल करने के लिए मुतल्लिका महकमों के अफसरान को अहकामात जारी किए। खोखर पैलेस में लगाई गई खुली कचहरी में मलिक सैफुल मलूक खोखर और मलिक शहबाज अली खोखर ने मुतल्लिका महकमों के अफसरान को साइलिन के मसाइल को हल करने के लिए अहकामात जारी किए। साइलिन ने म्यूनसिपल सर्विसेज की फराहमी, निकासी आब, लेस्को, पुलिस, LDA, वासा और दीगर महकमों से मुतल्लिक शिकायत दर्ज कराईं। इस मौके पर मलिक सैफुल मलूक खोखर ने कहा कि हुकूमत में हो या अपोजिशन में अवामुन नास के मसाइल हल करना हमेशा तरजीह रही। रुकन पंजाब असम्बली मलिक शहबाज अली खोखर ने कहा कि जो दरख्वास्त भी आती है उसके हल होने तक पोर्टल पर मौजूद रहती है। हर महकमे की सर्विसेज से मुतल्लिक अमूर की एक अलग ऐप तैयार की जा रही है। इस मौके पर मलिक काशिफ हुसैन खोखर, मलिक मंजूर हुसैन खोखर, मलिक फैसल अशरफ खोखर, नवाब आबिद, यासिर बारा, साद शाह, सैयदा यास्मीन हैदर, सलोमी राना समेत दीगर भी मौजूद थे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से जमहूरिया कोरिया के सफ़ीर पार्क कैजन की जाती उम्रा में मुलाकात हुई। दो तरफा ताउन के फ़रोग पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में बाहमी इश्तराक पर इत्तेफाक लाया गया और दो तरफा ताउन के फ़रोग की ज़रूरत पर जोर दिया गया। मरियम नवाज ने मुलाकात में कहा कि सनती तरक्की के लिए कोरिया की टेक्नोलॉजी से मुस्तफ़ीद होना चाहते हैं। जमहूरिया कोरिया के सफ़ीर पार्क कैजन की जाती उम्रा में वज़ीर आला मरियम नवाज से मुलाकात हुई। दो तरफा ताउन के फ़रोग पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में बाहमी इश्तराक कार पर इत्तफाक किया गया और मुलाकात में मरियम नवाज ने इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑटोमोबाइल और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में कोरिया के इश्तराक का खैर मकदम भी किया और पंजाब में ज़राअत और इसके अलावा माइनिंग इंडस्ट्री में सरमायाकारी का वसी पोटेंशियल मौजूद है, ये कहना था वज़ीर आला मरियम नवाज का। उन्होंने ये भी कहा कि कोरिया के साथ दो तरफा तिजारती हजम में मज़ीद इजाफा होना चाहिए। मरियम नवाज का ये भी कहना था कि कॉटन, वीवन कॉटन और कॉटन यार्न टेक्सटाइल सेक्टर में कोरिया को बरामदात के मौके मौजूद हैं। मुलाकात में कोरियन सफ़ीर ने वज़ीर आला मरियम नवाज को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद भी पेश की। MNA राना मुबशर इकबाल और राना राशिद मिन्हाज की खुली कचहरी हुई। NA 123 और NA 124 के शहरियों के मसाइल सुने गए। मुतल्लिका महकमों के अफसरान को इस हवाले से मौके पर अहकामात भी जारी किए गए। MNA राना मुबशर इकबाल ने कहा कि डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी को फ़आल कर दिया गया है। इस प्लेटफॉर्म से अरकान असम्बली के हलकों के मसाइल हल हो सकेंगे। डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी तश्कील का मकसद ही अवामी मसाइल हल करना है। रुकन पंजाब असम्बली राना राशिद मिन्हास ने कहा कि पुलिस, लेस्को, सुई गैस और दीगर महकमों से मुतालिक शिकायत ज़्यादा हैं। कोशिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा साइलिन की शिकायत सुनें। गुलबर्ग TNS बीकन हाउस और इंस्टीट्यूट ऑफ आर्किटेक्ट्स पाकिस्तान की तकरीब दौरे हाजिर में दरसगाहों, तालीमी इदारों और लर्निंग स्पेसेस की तैयारी में आर्किटेक्ट की अहमियत और ज़रूरत पर बात की गई। तकरीब में IAP के मेंबरान के साथ साथ शोबा आर्किटेक्चर के असातिज़ा और तालिब इल्मों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका ने जदीद तर्ज पर तामीर हुए TNS गुलबर्ग कैंपस का भी दौरा किया और इसके अलावा लीड आर्किटेक्ट रोजीन वोश ने तकरीब से खिताब में कहा कि तलबा की इल्मी सरगर्मियों में तरगीब और शौक़ को कायम रखने में तालीम गाह के डिज़ाइन और माहौल की अहमियत एक उस्ताद की सी है। CEO बीकन हाउस ग्रुप ने कहा कि TNS के अब तक के सफ़र और मुल्क में प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग की तरवीज और तालीम में काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुई है और इस किरदार पर बात की उन्होंने। पैनल डिस्कशन में रोज़ैन वोश, साद खान और आयशा कसूरी शरीक हुए। मेंबर पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग मोहम्मद सरवर गोंदल को सितारा इम्तियाज़ मिलने पर तकरीब रखी गई। रहनुमा BS रलीमनाई वसीम असलम कुरैशी की जानिब से तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब में हुकूमत पाकिस्तान के मुख्तलिफ इदारों के अफसरान ने शिरकत की। डॉक्टर रफ़ाकत अली अकबर, मुबारक अली, तलहा मजीद, आमिर निसार खान, तनवीर शेख ने शिरकत की। पाक मुस्लिम ममालिक दोस्ती के सफ़ीर असद कुरैशी भी शरीक हुए, जबकि शुरका ने मेंबर पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग मोहम्मद सरवर गोंदल की खिदमात को सराहा। खुसूसी इंसदाद पोलियो मुहिम इख्तिताम पजीर 17,45,241 बच्चे पोलियो के कतरे पिलाए गए हैं।
خصوصی انسداد پولیو مہم اختتام کو پہنچ گئی. ڈی سی لاہور رافیہ حیدر کا کہنا تھا کہ مہم کے آخری 2 کیچ اپ دنوں میں 74,659 بچوں کو قطرے پلائے گئے. نو ریفیوزل کیسز میں والدین کو قائل کر کے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے گئے. فیلڈ میں موجود انتظامی افسران نے پولیو ورکرز کی مانیٹرنگ کی. رافیہ حیدر کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر سٹی رائے بابر نے UC 8 بیگم کوٹ شاہدرہ، اسسٹنٹ کمشنر کینٹ نبیل میمن نے کینٹ 2 اور اسسٹنٹ کمشنر شالیمار علم فاطمہ نے UC 52 واہگہ زون میں پولیو مہم کی نگرانی کی. اور انتظامی افسران نے ڈور مارکنگ، فنگر مارکنگ اور اس کے علاوہ ٹیلی شیٹس اور مائکرو پلان کا بھی جائزہ لیا. سوشل ویلفیئر اور بیت المال کے اشتراک سے پینٹنگ مقابلے کا انعقاد کیا گیا. مقابلے میں بچوں اور نوجوانوں نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا. نوجوانوں کے چھپے ہوئے ٹیلنٹ کو فروغ اور حوصلہ افزائی کے لیے قصر بہبود ماڈل ٹاؤن میں ڈپارٹمنٹ سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال اور فارمنائٹ اسکول کے اشتراک سے پینٹنگ مقابلے کا اہتمام کیا گیا. ڈپٹی ڈائریکٹر قصر بہبود مصباح رشید نے مقابلے کے حوالے سے بات کی. 5 ایئرس سے آنورڈز 15 ایئرس تک اینڈ 15 سے جو ہیں وہ بڑی ایج کے جو ہیں وہ خواتین اور بچیاں پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں. مقصد یہی ہے کہ ہم جو نیو ٹیلنٹ ہے اس کو پروموٹ کریں اور بچے جو ہیں اور بچیاں اپنے آئیڈیاز شیئر کریں اور ہمیں جو ہے وہ فردر ان کو ہم نیٹ ورکنگ میں سپورٹ کر سکیں. آرٹسٹوں کو موقع ملے تو وہ پاکستان کا نام روشن کر کے دکھائیں گے. NCBA کے بچے ہیں، ادھر آئے ہیں ہم سارے. یہاں پہ 15 سے 20 سال کے بچے ہیں اور ان سب نے مل کے بہت اچھی پینٹنگز بنائی ہے. اور ہماری جو انسٹیٹیوٹ ہے اس نے ہمیں بہت اچھی طریقے سے جو سکھایا ہے، ہم نے آج اس کو ہی ادھر امپلیمنٹ کیا ہے. I think it's a wonderful initiative. I didn't expect before I was coming here, since the book studio which we founded quite a while ago was trying to sponsor events like this. So when we were considering the sponsorship, مجھے نہیں آئیڈیا تھا that it's going to be at this level یا اس ایکسٹینٹ کا ہوگا. شرکان نے بھی مقابلے کے انعقاد کی کاوشوں کو خوب سراہا. جو میں یہاں پہ انتھوزیازم اور انٹرسٹ دیکھ رہی ہوں، ہر ایج کا بچہ 5 سال سے لے کے 15 سال کی عمر کے بچے اس پینٹنگ کمپٹیشن میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ ہمارے اور اسکول سسٹمز کو اور اداروں کو سامنے آنا چاہیے. پینٹنگ مقابلوں میں خوبصورت پینٹنگز اس بات کی گواہی دیتی ہیں کہ ہمارے نوجوانوں میں ہنر کی کوئی کمی نہیں اور مقابلوں سے انہیں مزید فروغ ملتا ہے. کیمرامین زامن عباس کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42. لاہور راوی کراس ریلی کا انعقاد. روڈا اور محکمہ سیاحت کے باہمی تعاون سے ریلی کا اہتمام کیا گیا. جیپ ریلی میں 100 سے زائد ڈرائیورز نے حصہ لیا. 4 کیٹیگریز میں ڈیزرٹ بائک، جیپ ریلی، اسٹریٹ بائک میں ڈرائیورز نے ہنر کا مظاہرہ کیا. لاہور راوی کراس ریلی نے سما باندھ دیا. جیپ ریلی کا آغاز صبح 7 بجے ہوا. مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین بھی کثیر تعداد اس ریس کا حصہ رہی. ملکی اور غیر ملکی ڈرائیورز نے جیپ ریلی میں بھرپور شرکت کی. سیکرٹری صحت راجہ جہانگیر کا کہنا تھا کہ 19 سالہ تجربہ ہے. اس سے پہلے چولستان میں جیپ ریلی کر رہے تھے. اربن سینٹر میں اس ٹریک کو لانا تھا. لاہور یہ اس موقع سے مستفید ہو رہے ہیں. اس بار 250 ڈرائیورز ہیں. آئندہ سال 2 بار راوی کنارے ریلی کا اہتمام کیا جائے گا. یہ ہمارا TDCP جو ہے یہ اس کا 19 سال کا ایکسپیرینس ہے. ہم چولستان میں، تھل میں، ڈفرینٹ جگہوں پہ پچھلے 19 سال سے یہ ایکٹیویٹی کر رہے ہیں. اس سے پہلے چونکہ چولستان اور تھل کافی اربن سینٹر سے دور جگہ ہیں، یہ ریگستان ہیں. اس سے پہلے لوگ وہاں جاتے تھے، لیکن ہمارا اس دفعہ خیال یہ تھا کہ ہم اربن سینٹر میں ہی لے کے آئیں ایکٹیویٹی. بڑا پروفیشنل ٹریک بنانا پڑتا ہے جس میں ہائی سپیڈ گاڑیاں چل سکیں. اس میں ڈرائیورز کا کہنا تھا کہ تھر اور چولستان ٹریک بنسبت راوی ٹریک بہت بہتر ہے. یہاں 35 کلومیٹر لمبے ٹریک پر ریت، مٹی اور پتھر بھی دوران مقابلہ آ رہے ہیں. چولستان اور تھل سے کافی ڈیفرنٹ ہوتا ہے یہ. اس میں الگ الگ ٹیرینز آتی ہیں. چولستان میں آپ کو آن ریگولر بیس آپ کو ریت ملتی ہے. یہاں پہ مٹی بھی ہے، پتھر بھی ہیں. گرمی میں ریسنگ ہم کم ہی کرتے ہیں. گاڑی کے لیے بھی ٹف ہوتا ہے، ہمارے لیے بھی ٹف ہوتا ہے. چولستان کا ٹریک ہے it's long and I would say it's mildly challenging. This is a driver's track, mashallah se very challenging, very difficult to گاڑی کنٹرول کرنا بہت مشکل ہوتی ہے. اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے سٹی 42.